अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाली हूँ जो हर घर, हर रिश्ते और हर दिल से जुड़ी हुई है। हम बात करेंगे उन बारीक बातों की जो बज़ाहिर हमें छोटी लगती हैं मगर रिश्तों को बनाने और बिगाड़ने की असल वजह बनती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका घर, आपका रिश्ता और आपकी ज़िंदगी हमेशा मोहब्बत, इज़्ज़त और सुकून से भरपूर रहे, तो आज की वीडियो में जो पॉइंट्स मैं डिस्कस करने वाली हूँ तो उनके ऊपर ज़रूर गौर कीजिएगा। अपने शोहर से हर बात कहना मोहब्बत नहीं होता और उनसे कुछ बातें छुपाना बेवफाई नहीं कहलाती। बाज़ बातें शोहर से छुपाना औरत के वकार, उसका ज़हनी सुकून और घर की खुशियों के लिए ज़रूरी होता है। आज मैं आपको कुछ ऐसी बारीक मगर अहम बातें बताऊंगी जो अक्सर ख़वातीन नादानी में कह लें या लापरवाही में अपने शोहर को बता देती हैं, जिनकी वजह से उनका रिश्ता गलत फहमियों में उलझ जाता है और बिगड़ने लगता है। मियाँ बीवी के रिश्ते में एतमाद बहुत ज़रूरी है, ये बात अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप हर बात अपने शोहर से बेधड़क शेयर करती जाए। कुछ बातें ऐसी होती हैं जिन्हें बीवी को लाजमन अपने शोहर से छुपा कर रखना चाहिए, इस तरह रिश्ता मजबूत होता है। सबसे पहला जो पॉइंट आपने याद रखना है कि हर इंसान का एक माजी होता है, अच्छा या बुरा, आपके शोहर का भी और आपका भी। आपके शोहर से पहले आपके रिश्ते आए होंगे, कुछ रिश्ते टूटे भी होंगे। अगर आप ये बातें अपने शोहर को बताती हैं और वो फितरतन हसास या कम बर्दाश्त है, तो मुमकिन है वो आप पर इल्ज़ामात लगाए, आप में खामियां निकालें या आपके टूटे हुए रिश्तों का ताना दें। मर्द फितरी तौर पर अपनी बीवी के माजी के मामले में हसास होते हैं। अगर आप बार बार तफसील से पुराने रिश्ते या दोस्तियों का जिक्र करेंगी तो शौहर के दिल में जलन, बदगुमानी या तकलीफ पैदा हो सकती है, चाहे आपके इरादे बिल्कुल साफ क्यों ना हो। दूसरा पॉइंट आपने जो माइंड में रखना है कि आपके पास कितने पैसे हैं, ये बात अपने शोहर को कभी ना बताएं, चाहे आप कमाती हैं या नहीं कमाती हैं, चाहे वो आपको खर्चा देते हैं और आप उसमें से बचा लेती हैं या आपका कोई छोटा मोटा कारोबार है। अपनी असल बचत उन्हें कभी ना बताएं। शोहर को कंफ्यूज रहने दे कि आपके पास पैसे हैं या नहीं हैं और हैं तो कितने हैं। अक्सर खवातीन घर के खर्चे में से बचत करती हैं, ये कोई गलत बात नहीं है, बल्कि ज़रूरत के वक्त यही पैसे शोहर के काम आते हैं। अगर कभी वो आपसे पूछ भी लें तो बात को घुमा दें, जैसे आपने अक्सर ना भी होगा या आपने खुद भी तजर्बा किया होगा कि आप अपने हस्बैंड की अगर तनख्वाह पूछते हैं तो वो घुमा फिरा के जवाब देते हैं और बाज़ औक़ात 90% जवाब नहीं देते हैं। तो आगे से वो यही कहते हैं कि तुम्हें आम खाने से मतलब होने चाहिए, पेड़ ना गिनो तुम। तो ये इस तरह के सेंटेंसेस या कोई मुहावरा बोल के वो बात को घुमा देते हैं। तो सेम इसी तरह आपने भी करना है, लेकिन कभी भी असल रकम उसको ना बताएं। बेहतरीन बचत वही होती है जो सिर्फ आपको मालूम हो और वक्त आने पर आपके काम आ जाए। तीसरा जो पॉइंट है, अपने मेके के झगड़े, बहन भाइयों के रिश्ते, माली हालात या घर की अंदरूनी बातें अपने शोहर से शेयर ना करें। अपने बहन भाइयों से होने वाले झगड़े भी शोहर को ना बताएं, वरना वो बाद में इन्हीं बातों को आप पर तंज के तौर पर इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि तुम्हारी तो अपने बहन भाइयों से नहीं बनती है, तो हम मेरे बहन भाइयों से या मुझसे कैसे बनेगी। अपने घर वालों की कमजोरियां बताकर आप खुद अपनी कदर कम करती हैं, इसलिए कभी भी अपने घर के हालात अपने शोहर से डिस्कस मत करें। चौथा जो पॉइंट है, कई शोहर अपनी बीवियों को बॉडी शेमिंग का निशाना बनाते हैं, कभी मजाक में, कभी संजीदगी में, इसलिए अपने वजन का सही नंबर कभी भी ना बताएं। इसलिए अपनी सेहत का ख्याल रखें, अपनी डाइट का ख्याल रखें, अपनी फिटनेस का ख्याल रखें, अपनी स्किन का ख्याल रखें, वॉक करें, खुराक का ध्यान रखें। पांचवा पॉइंट, अपनी कमजोरियां शोहर को कभी ना बताएं। अक्सर खवातीन क्या करती हैं कि जज्बाती होकर अपनी तमाम खामियां शोहर को बता देती हैं। एक वक्त आएगा जब इख्तलाफ या झगड़े में वो यही कमजोरियां आपके खिलाफ इस्तेमाल करेंगे, चाहे वो आम तौर पर अच्छे इंसान ही क्यों ना हो। लेकिन बाज़ औक़ात इंसान गुस्से में आपकी वही कमजोरियां जो आपने उसको एज अ फ्रेंड समझ के डिस्कस की थी, वही कमजोरियों को आपको ताना देते हैं फिर। तो कभी भी अपने वीक पॉइंट्स, अपनी कमजोरियां अपने शोहर के साथ डिस्कस मत करें। खामोशी से अपनी कमजोरियों के ऊपर वर्किंग करें। ये नहीं कि आप अगर किसी चीज़ में कमज़ोर हैं, तो आजकल तो सोशल मीडिया का ज़माना है, जो पॉइंट्स आपके वीक हैं वो कमज़ोरियां आप आहिस्ता आहिस्ता हर रोज़ उनके ऊपर थोड़ी थोड़ी वर्किंग करें, तो इंशाल्लाह वो भी ख़त्म हो जाएंगी। परफेक्ट तो कोई भी नहीं होता, परफेक्ट सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, लेकिन अपनी कमज़ोरियों को, अपनी खामियों को किसी हद तक दूर किया जा सकता है। छठा जो पॉइंट है,
جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہنے والی خواتین اکثر تنگ ہوتی ہیں، یہ میں نے اپنے آس پاس بھی دیکھا ہے، اپنے آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا۔ میرے پاس میری ایک کسٹمر آتی ہیں، وہ بھی جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتی ہے۔ مجھے اس کی ایک بات بہت اچھی لگی، وہ کہتی ہے کہ میری ساس بہت سخت عورت ہے۔ میں اپنی نندوں کے بارے میں کچھ نہیں کہتی، وہ ماشاءاللہ اپنے گھر کی ہیں تو سال میں ایک آدھ دفعہ ہی آتی ہیں۔ تو وہ کہتی میری ساس بہت سخت عورت ہے، 20 سال ہو گئے کہتی میری شادی کو، ہم ان کی پرمیشن کے بغیر کبھی گھر سے باہر نہیں نکلے ہیں۔ جب ان کو اتنے عرصے میں خود احساس نہیں ہوا تو ہمیں کیا ضرورت ہے بار بار اس کے دکھڑے اپنے شوہر کو سنانے کے، کیونکہ کہتی ہے وہ تھکا ہرا شام کو گھر آتا ہے تو روز کے ایک ہی روٹین اپنے گھر کے جھگڑے خود نمٹائیں۔ کہتی ہے میں کبھی اپنے ہسبینڈ کو نہیں بتاتی، جو بھی پرابلمز ہوتی ہے میں خود فیس کرتی ہوں، کیونکہ ان کا کاروبار ایسا ہے، میں ان پریشانی نہیں دینا چاہتی۔ تو کبھی بھی روزانہ کی اپنی شکایات مت اپنے ہسبینڈ کو بتائیں، کیونکہ وہ ایک ٹائم آتا ہے بیزار ہو جاتے ہیں، اور جب آپ کچھ بھی ان کو کہیں گے بار بار، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اس کی روزانہ کی عادت ہے، اس نے روزانہ اسی طرح جو ہے مجھے قصے سنانے ہوتے ہیں، اس کے روز کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں۔ تو جب آپ اصل کسی بھی مسئلے میں پھنسیں گی یا جب کسی سیریس مسئلے میں آپ پھنسیں گی تب بھی وہ آپ کی باتوں کو سیریس نہیں لے گا۔ تو اس لیے مین کبھی کبھی آپ بتا دیں جو سیریس باتیں ہوں، ورنہ روز کے جھگڑے تو ہر گھر میں ہی ہوتے ہیں۔ چھوٹی سے چھوٹی بات کو کبھی بھی شوہر کے ساتھ شیئر نہ کریں، چھوٹی چھوٹی باتوں کو، جو بڑے مسئلے ہوتے ہیں ان کو ضرور شیئر کر لیں تاکہ آپ کی بات میں بھی ویلیو ہو، آپ کی بات میں بھی وزن ہو۔ روز روز ایک بات کر کے اپنی بات کی جو ویلیو ہے، وزن ہے، وہ کم کر دیتی ہیں۔ جب آپ ہر روز اپنے شوہر سے شکایت کریں گی ان کے گھر والوں کی تو وہ آپ سے بیزار ہو جائے گا اور آپ سے دور ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ اپنے گھر والوں کی حقیقت کو آپ سے اچھی طرح جانتے ہیں، انہیں بار بار بتانے سے آپ کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، نقصان ضرور آپ کا ہو جائے گا۔ اس لیے اوائڈ کریں، سسرال والوں کے خلاف ہر بات شوہر سے کبھی بھی نہ کریں، جو جہاں تک آپ کر سکتی ہیں ڈیل آپ خود کریں۔ 7واں پوائنٹ، ہر عورت کے دل میں ہزاروں خیالات آتے ہیں، ہر بات فوراً شوہر کو بتانا ضروری نہیں ہوتا ہے۔ بعض اوقات نیگیٹو ہمارے دماغ میں سوچیں آتی ہیں، خیالات آتے ہیں، وہ اور یا کچھ خوف ایسے ہوتے ہیں جو اکثر وقتی ہوتے ہیں۔ اگر آپ انہیں شوہر کو بتا دیتی ہیں تو کسی لڑائی کے وقت وہ اس بات کا مذاق بنا دیتے ہیں۔ اپنی سوچوں پر خود کنٹرول کریں، غیر ضروری تھنکنگ سے پرہیز کریں، اور جو بھی غیر ضروری نیگیٹو تھاٹس ہیں ان کو خود ہی حل کریں۔ 8واں پوائنٹ، اگر شوہر بدتمیز یا بد اخلاق ہو تو وقت کے ساتھ عورت کے دل سے محبت کم ہو جاتی ہے، لیکن اس بات کا اظہار شوہر سے کبھی بھی مت کریں۔ چھوٹی چھوٹی ناراضگیاں وقت کے ساتھ ختم ہو جاتی ہیں، انہیں ہر روز جتانا رشتے پر بوجھ بن جاتا ہے۔ اگر آپ کا شوہر بد اخلاق ہے، بدتمیز ہے، تو جتنا ہو سکے، جتنا ٹائم وہ گھر میں ہوتا ہے آپ اس کے کام 100% کریں، اس کے ساتھ زیادہ بات مت کریں، تھوڑا سا اوائڈ کریں، جن چیزوں سے وہ چڑھتا ہے ان سے اوائڈ کریں، اور تاکہ گھر میں ایک خوشگوار ماحول ہو۔ جب آپ اس طریقے سے اس کو ڈیل کریں گی، آہستہ اس کے بیہیویئر میں خود بخود چینجنگ آنا شروع ہو جائے گی۔ وہ بدتمیز ہے، بد اخلاق ہے، آپ بھی اگر اس کے ساتھ بدتمیزی کریں گی یا اس کو جتائیں گی کہ تم ایسے ہو، تم ایسے ہو، میں تو تمہارے ساتھ رہنا ہی نہیں چاہتی، میں بچوں کی وجہ سے گزارا کر رہی ہوں، تو اس کے مزاج میں اور بھی تلخی آئے گی۔ تو بہتر ہے کہ جتنے ٹائم شوہر، زیادہ تر 90% شام کو ہی گھر آتے ہیں، تو جتنا ٹائم وہ گھر پر ہے اوائڈ کریں، اپنی ایکٹیویٹیز جو آپ کرنا چاہتی ہیں دن میں کریں، شام کے ٹائم پہ ان چیزوں سے اوائڈ کریں جن سے آپ کے شوہر کو غصہ آتا ہے، اور وہ غصے میں بدتمیزی کرے تو اس کا افیکٹ بچوں پر بہت پڑتا ہے۔ اس لیے اپنے شوہر کے مزاج کو سمجھ کر اپنا بیہیویئر آپ چینج کریں۔ آخر میں صرف یہی کہوں گی کہ میاں بیوی کا رشتہ صرف باتوں سے نہیں بنتا ہے، کبھی کبھی خاموشی بھی اسے بہت مضبوط کرتی ہے۔ ہر بات بتانا عقل مندی نہیں ہوتا ہے، اور ہر بات چھپانا بھی بے ایمانی نہیں ہے۔ اپنی ذات کی حدود، اپنے دل کے راز اور اپنے گھر کی عزت کو ہمیشہ محفوظ رکھیں۔ سمجھدار عورت وہ ہے جو محبت کے ساتھ حکمت بھی رکھتی ہے۔ یہ تھی جی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر اس میں سے کوئی بھی پوائنٹ آپ کو اچھا لگا ہو تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ کر کے ضرور کیا کریں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔